Assalamu alaikum. This video is for class 7. I study chapter 7 Hadith and Sunnah. This is the first part and new chapter. In the Arabic language, the word ahadith means news. It also means saying, report, speech, a story. In Islam, what we mean by hadith is the Prophet Muhammad saying, action and advice. It also includes actions approved of in his presence as recorded by his companions. Muslims, since the actual lifetime of Muhammad, have called the reports of his sayings and doings the best hadith, and with the passage of time, its use was confined solely to reports of the Prophet Muhammad's words and deeds. Ahadith are sometimes referred to as traditions. Very closely related with this word hadith is the word sunnah, which means way of life. It is used to mean the way of the Prophet. अरबी लैंग्वेज में यानी अरबी ज़बान में हदीस को हदीस भी बोलते हैं, जिसका मतलब होता है कोई तरह की कहावत या कोई स्पीच से रिलेटेड या स्टोरी से रिलेटेड। तो इस्लाम में हदीस का मतलब होता है प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही हुई बातें, उनके अमल और उनकी नसीहतें, उसको हदीस कहते हैं, जिसको हम लोग फॉलो भी करते हैं। इट ऑल्सो इंक्लूड एक्शन अप्रूव्ड, और वो सारी उनकी की हुई अमल, उनके सारे अमाल जो उनके सहाबा फॉलो करते थे, फिर उनके बाद में उनकी उम्मतें यानी हम मुसलमान फॉलो करते हैं। तो और हमें कुछ कुछ चीज़ें जो नहीं करते हैं वो भी करना चाहिए। जैसे कुछ चीज़ें नहीं पता रहती है तो उनके हवाले से या उनकी कही हुई हदीस में से हम जानते हैं और फिर उसको अपनी ज़िंदगी में अमल में लाते हैं। तो ये उस टाइम से चला आ रहा है जबकि मोहम्मद के लाइफ टाइम से चला आ रहा है, मतलब उनके ज़माने से चला आ रहा है। और बहुत सारी उनकी बेस्ट हदीस हैं जो हम लोगों को पता हैं और आगे हम लोग जानेंगे भी, और जैसे जैसे इंसान को नॉलेज होता है वो जानता है। और प्रॉफिट मोहम्मद के जो भी कही हुई बातें और जो भी डीड्स हैं, जो भी उनके अमाल हैं, वो सब उनके एज़ अ हदीस और उनके ज़माने से चले आ रहे हैं। तो ये सारे उनकी जो भी कही हुई बातें हैं वो सभी सुन्नते में शामिल हैं, विच मीन्स सुन्ना। हदीस इज़ द वर्ड सुन्ना। हदीस जो है वो सुन्नत में है, जैसे जिसका मतलब होता है वे ऑफ लाइफ, यानी कि ज़िंदगी जीने का तरीका। हदीस क्या है? हदीस से हम लोग क्या सीखते हैं? अपनी लाइफ को कैसे बेहतर बना सके और जो चीज़ हम लोग गलत करते हैं उसको सही कर सके, सुधार सके। इट इज़ यूज टू मीन द वे ऑफ द प्रॉफिट मोहम्मद, और एक्चुअल ये इसका मतलब होता है, हदीस का मतलब कि प्रॉफिट मोहम्मद को मानना, उनके बताए हुए रास्ते पे चलना। हदीस सिंपली सेज द वे ऑफ द प्रॉफिट मोहम्मद, उनके अमल को हम लोग फॉलो करते हैं, वही हदीस है। द हदीस हैज़ बीन द सब्जेक्ट ऑफ कीन परस्यू एंड कॉन्स्टेंट स्टडी बाई स्कॉलर सिंस द बिगनिंग ऑफ द हिस्ट्री ऑफ इस्लाम। और हदीस जो है ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई सारी बातें, सारी डिटेल्स जो है वो इस्लाम के जितने भी स्कॉलर्स हैं, जितने भी लोग रिसर्च करते हैं, हिस्ट्री के बारे में पता करते हैं, तो उनको सारी चीज़ें मिलती हैं कि क्या करना चाहिए, उनकी क्या क्या कही हुई बातें। Of the devoted companions of Muhammad hankered after the knowledge of what the Prophet said or did. Abu Huraira kept constant company with him for 3 years at the sacrifice of all worldly company with all worldly pursuit in order to see and hear what the Prophet did and said. The Prophet himself attached a good deal of importance to the knowledge of his own hadith. He asked his friends and followers to make them as widely known as possible, but taking care not to attribute anything to him falsely. He asked his followers to acquire knowledge of the Quran and Sunnah and teach it to others. The importance of following the Sunnah tradition of the Prophet Muhammad can be understood by his saying. उनके बताए हुए जो भी बातें हैं, तो वो अबू हुरैरा, जैसे कि हम लोग हदीस पढ़ते हैं ना, बुखारी हुरैरा, तो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से वो 3 साल जो है वो मोहम्मद के साथ रहे, उनकी बातें सुने, वो क्या करते थे, उनके अमल को फॉलो करते रहें, और इस तरीक़ा से वो दुनिया की जितनी भी दुनिया से रिलेटेड, यानी कि दुनिया की सारी चीज़ों पे हम लोग जान छिड़कते हैं, तो वो सारी चीज़ों को जो है वो धीरे धीरे छोड़ते गए।
اور وہ دین میں زیادہ انوالو ہوتے گئے اور محمد سے اٹیچڈ ہوتے گئے، تاکہ ان کی باتیں جو ہے ان کو اتنا ایڈمائر کرتی تھی اور اتنا اپنے محمد سے وہ اتنا زیادہ یہ ہو گئے کہ ان کی باتیں جو ہے ان کے سمجھ میں آنے لگی کہ کیا صحیح ہے کیا غلط، اور وہ سمجھنے بھی لگے. تو اس طرح دھیرے دھیرے وہ دنیا کی چیزوں کو چھوڑتے گئے، بھولتے گئے اور دین میں زیادہ انوالو ہوتے گئے. اور ان کا کہنا تھا، محمد کا کہنا تھا کہ میرے جتنے بھی ماننے والے ہیں، فالوورز ہیں، ہم جو بھی چیز بتاتے ہیں وہ غلط نہیں ہونا چاہیے. اگر تمہیں کہیں پہ بھی ڈاؤٹ ہو یا کچھ بھی غلط لگے تو تم پوچھو، یہ نہیں کہ ہم جو بول رہے ہیں وہ تم سنو صرف اور صحیح ہی ہوگا. اگر تمہیں کچھ غلط لگ رہا ہے یا کچھ ڈاؤٹ لگ رہا ہے تو قرآن اور سنت جو ہے وہ جو ہے اس سے سیکھو اور نالج حاصل کرو، سوال کرو. اور جو چیز تم سیکھ رہے ہو، جو تمہیں قرآن بتاتا ہے، جو سنت ہے، وہ تم دوسروں تک بھی پھیلاؤ، دوسروں تک بھی پہنچاؤ، خود بھی عمل کرو، دوسروں تک بھی پہنچاؤ. تو امپورٹینس آف دا فالوئنگ سنہ ٹریڈیشن آف دا پروفٹ کین بی انڈرسٹوڈ بائی سیئنگ. اور یہ ساری باتیں جو ہے محمد کی بتائی ہوئی ہیں. دا پروفٹ سیز نن آف یو ٹرولی بلیوز انٹل آئی ایم ڈیئر ٹو ہیم دین ہز اون پیرنٹس، ہز چلڈرن اینڈ آل مین کائنڈ. پروفٹ کا کہنا ہے، صحیح البخاری صحیح المسلم میں جو ایک حدیث ہے کہ پروفٹ سے حضور کہتے ہیں، نن آف یو ٹرولی بلیوز انٹل آئی ایم ڈیئر ٹو ہیم. کوئی بھی جو ہے تب تک بلیو نہیں کرے گا جب تک کہ ہم اس کے قریبی نہیں ہوں گے. اور قریبی میں کون آتا ہے؟ پیرنٹس آتے ہیں، بچے آتے ہیں. تو پوری کائنات میں سب سے پیارا، سب سے عزیز چیز ہوتی ہے وہ ہے والدین، اور دوسرا بچے. تو قرآن ہمیں کیا بتاتا ہے کہ اوبے اللہ اینڈ ہز میسنجر، یعنی کہ اللہ اور اس کے نبیوں اور اس کے میسنجرز کو ماننا، اور اس کا جو ٹیچنگز ہے اور جو میسیج ہے وہ پھیلانا. تو یہ چیپٹر جو حدیث سے ریلیٹڈ ہے. بہت سارے حدیث آپ لوگ کو بھی پتہ ہے، اور بہت ساری سنت جو ہم لوگ فالو کرتے ہیں وہ آپ لوگ کو بھی پتہ ہے. تو ہم لوگ جب اور چیپٹرز اور ایکسپلین کریں گے، یہ فرسٹ پارٹ ہے، تو اس کو آپ لوگ ریڈ کیجئے اور کویشچن کیجئے، اور جو ورڈ کا مطلب نہیں پتہ ہے اس کو انڈر لائن کیجئے، انڈر لائن کر کے رکھنا تاکہ کلاس کے دوران پوچھنا، اور نیکسٹ پارٹ پہ پھر آگے ہم ایکسپلین کریں گے.